सुकून पात। इफ्तारी में शरबत मत पियो। शरबत पीना है तो जो मैंने बताया था शरबत वो वाला पी लो। मैंने पूरी रेसिपी शेयर की थी आपके फायदे के लिए। आपने क्या करना है, पुदीने को पानी में डाल के रखना है, थोड़ी देर पानी में पड़ा रहेगा वो, तो उसकी मिट्टी मिट्टी साफ हो जाती है। फिर उसे निकाल के अच्छी तरह धो लिया। कराची में तो ये भी नलके के पानी से धोने के बाद पीने के पानी से अलग से धोना पड़ता है, क्योंकि नलके के पानी ने उसको गंदा कर दिया होता है, तो अब उसको पीने के पानी से धो लो आप। पंजाब का मुझे नहीं पता। तो यहां आपने धोने के बाद उसके पत्ते निकाल के, या पत्ते पहले निकाल लो, निकालने के बाद आपने क्या किया, हल्का सा पानी डाल के उसको वो जो ग्राइंड कर लो उसको। समझ में आ रही है बात? अच्छा, ग्राइंड करने से पहले उसमें 2-3 लीमू भी डाल दो, या 1 लीमू, या जो भी आपको, वो तजर्बा हो जाएगा कि आप कितना एफोर्ड कर सकते हो, वो आपको खुद तजर्बा हो जाएगा। फिर लीमू में फर्क होता है, कुछ लीमू बड़े कड़वे होते हैं, कुछ नहीं होते, कुछ में तुलसी ज्यादा, कुछ में कम, वो आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। तो वो आपने छिलकों समेत उसमें बीज निकाल लो, छिलकों समेत ग्राइंड करना है, उसमें छिलके नहीं निकालने उसमें। लेमन का छिलका बहुत ही कोई खानदानी चीज है, थोड़ी खानदानी होती मैं नहीं बताता आपको, मैंने तजर्बा किया है, बहुत ही कोई खानदानी चीज है लेमन का छिलका। तजर्बा के अंदर बॉडी बहुत एक्टिव हो जाती है उससे। तो वो छिलका भी आपने उसमें पुदीने के साथ ग्राइंड कर दिया और थोड़े से पानी में डाल के उसको रख दिया, ताकि वो अच्छी तरह उसके सारे असरात किसमें आ जाए, पानी में, और रख दो उसको इफ्तारी के लिए। इफ्तारी से पहले आपने क्या करना है, अब 2 किस्म के शरबत हैं, आपका जो दिल चाहे उसमें पी लो। एक तरीका तो यही है कि इसी को आपने इफ्तारी के वक्त में इसमें हस्बे तौफीक पानी डाला, ग्राइंड किया, और शहद डाल दो इसमें मीठे के लिए, क्योंकि ये कड़वा होता है, पिया नहीं जाएगा ऐसे। शहद डाल देंगे, वो भी आपको अंदाजा हो जाएगा कितना शहद ऐसे है जो आप एफोर्ड, यानी बहुत मीठा ना कर दो उसको। शहद डाल दिया आपने, बर्फ डाल, अच्छा फिर छान लिया उसको आपने, ताकि ये छिलके मिलके सारे तबीयत पे बोझ ना हो, तो मजा ना आए पैसे वापस। इतना मजे का मशरूब बनेगा। ये जो पुदीना है ना, ये बेहतरीन एंटी एलर्जी है, नजला, जुकाम, खांसी, जिस्म में खारिश मारिश, इन सब चीजों के लिए। मैंने अपना तजर्बा शेयर किया था, मैं कितना बीमार रहता था, खारिश रहती थी, और मेरी वालदा मुझे हकीम मुरसलन के पास ले गई, उन्होंने बोला कि सर पुदीने का पानी निकाल के पी लिया करो, वरना कितनी एंटी एलर्जियां खा रहा था, क्या क्या कर रहा था। तो वो पुदीने का पानी पिया फिटफाट। तो पुदीना हल्की चीज नहीं है, समझ में आ रही है बात? तो इसमें पुदीने का अर्क भी आ गया, लीमू भी आ गया, तो ये बहुत ही अच्छा मशरूब बन जाएगा इफ्तार में पीने के लिए। मजे का भी होगा, हाजमा भी करेगा, बहुत फायदा होगा। और अगर इसको चाहते हो कि आप और पावरफुल बना दो, तो उसका तरीका फिर ये है कि ये मशरूब जो आपने जो है ना, जो पुदीने का रखा किनारे पे, इसमें आप चुकंदर का इतना सा गिलास का रस चुकंदर का, और उतना ही सेब। समझ में आ रही है बात? यानी एक गिलास के 3 हिस्से कर लिए, 1/3 ये पुदीने का उसमें आ गया, 1/3 चुकंदर का जूस, 1/3 सेब का जूस, और तीनों को मिक्स कर लिया। मजा ना आए पैसे हमेशा के लिए वापस। तो ये बहुत ही पावरफुल किस्म का। इसमें सिर्फ शुगर के मरीजों का मसला होगा कि उसमें फिर चुकंदर में शुगर बहुत होती है, लेकिन आम नॉर्मल आदमी को इससे फायदा होगा। चुकंदर क्या करता है, आपकी बॉडी को बहुत ज्यादा एक्टिव कर देता है और बहुत फायदेमंद है। वो आप फिर हकीमों से, डॉक्टरों से पूछ लेंगे चुकंदर क्या करेगा आपके साथ, तो बहुत फिटफाट हो जाओगे। और आप देखना, जिस दिन इफ्तारी में आपने ये सब कुछ ये वाला पी लिया और रोटी चावल से आपने अवॉइड किया, तो आप देखना आपको उस दिन अलग ही महसूस होगा, यार कुछ कहीं और पहुंचे हैं, इतनी जिस्म में ताकत आएगी। ये काम कर लो अपने खर्चे पे। और ये चुकंदर का ये जो पियोगे ना, जिस तरीके से मैं बता रहा हूं, आप थोड़े दिन में अपना चेहरा देखना। मैं नहीं पी रहा, सिर्फ मशवरे दे रहा हूं आपको। आप कहोगे आप क्यों नहीं एकदम ऐसे टार्जन बन गए, मशवरा दे रहा हूं ना। 3-4 दिन आदमी करता है, छोड़ो यार पानी पी लो, लेकिन ये करें आप, इसका फायदा होगा। मैंने क्यों छोड़ दिया, 3-4 दिन मेरा पेट थोड़ा खराब होने लगा था। आयरन जिस चीज में ज्यादा हो तो पेट पे वो थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है, मेरे साथ होता है ऐसा। तो मैंने कहा आहिस्ता आहिस्ता मैं यूज टू हूंगा इसका। लेकिन आप ये चुकंदर का और सेब का और ये पुदीने का पियो, खवातीन के लिए तो बहुत ही अच्छा है। चेहरे की ऐसी फ्रेशनेस होगी, चमक पैदा हो जाएगी, कमजोरी वमजोरी मार्केट से शादी जो हर वक्त थकी थकी सी फील करती हूं, इसके बाद भी अगर थकावट फील हो रही है तो ये मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। ये क्या है, ये मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। तो ये वाला शरबत पी लिया करो, ये बाकियों से जान छुड़ाओ, चीनी से। और ये जो, और बाजार का तो कभी भी कुछ ना पियो, कितनी अच्छी कंपनी हो। मेरा गला बहुत सेंसिटिव है, मैंने कई बार तजर्बा किया है, जरा सा कोई बाजार से किसी अच्छी कंपनी का भी मैंने जूस पिया है ना, फौरन गला खराब हुआ। इसका मतलब कुछ है इसमें। गन्ने का जूस पी लोगे ना, वो जो गंदा, उससे गला नहीं खराब होगा, वो कम नुकसानदेह, वो भी नहीं पिया करो, मक्खियां मक्खियां भी उसमें आ रही होती हैं, लेकिन फिर भी मैं वो कम नुकसानदेह है। और ये जो पैकिंग के जूस आ रहे हैं ना, डब्बे के, जो बड़ी अच्छी अच्छी कंपनियों की बात कर रहा हूं, लोकल की तो बात ही नहीं कर रहा, मत पियो, इनके करीब
مت جاؤ. یہ صرف زبان کے ٹیسٹ کے لیے ہوگا, ان میں کچھ فائدہ بھی ہوگا, سیب ویب ہوگا, انگور منگور ہوگا, لیکن اس کے نقصانات ان کے فائدوں سے زیادہ ہے. پھلوں کا جوس تو ویسے بھی نہیں پینا چاہیے, پھل کھانے چاہیے. تو چقندر اور سیب کا میں نے صرف رمضان کی وجہ سے آپ کو کہہ دیا, اور اس میں جو لیمن وہ ملے گا تو اس میں شوگر کے نقصان کو یہ کم کر دے گا اور اس کے فائدے بڑھ جائیں گے. تو یہ پی لیا کرو اپنے خرچے پہ, بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اور پھوڑا نہ کرو. اتنا لوگ کھاتے ہیں پھر تراویح میں ایسے جھوم رہے ہوتے ہیں کھڑے ہو کے, سے عجیب عجیب سے ٹہل رہے ہوتے ہیں. آپ چند دن تجربہ کرو, آپ کی باڈی جو ایکٹیو ہو جائے گی نا جب کم کھانے سے, یعنی افطاری میں آپ نے روٹی چاول کم کھانے, اس کو کم فوکس کرو, اور تو آپ دیکھنا آپ کو الگ ہی پتہ چلے گا. یار کوئی نہیں, جو لوگ وزن کم کر لیتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں ایسا لگ رہا ہے دوبارہ پیدا ہوئے ہم, ایسا لگ رہا ہے دوبارہ. میں نے رمضان سے پہلے اپنا ویٹ کیا اور گھر والوں کو بتایا کہ عید کے بعد اگر یہ کم نہیں ہوا اس کا مطلب میں نالائق ہوں, اس کا مطلب رمضان میں بھی کوئی فائدہ, حالانکہ میرے پاس وزن کم کرنے کا کوئی زیادہ آپشن ہے نہیں, یعنی اتنی اسپیس ہی نہیں ہے, وزن کم کر کے میں جاؤں گا کہاں, لیکن پھر بھی مجھے یہ فکر ہے کہ میرا وزن زیادہ ہے. تو رمضان میں اگر وزن کم نہیں ہوا, میں نے پہلے روزے کو وزن چیک کیا, میں نے کہا اگر یہ عید کے بعد بھی اتنا ہی ہے اس کا مطلب رمضان سے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. تو اس لیے میں آپ لوگ بھی وزن چیک کر لو, اور میں گارنٹی سے کہتا ہوں رمضان کے بعد ڈبل نہ ہوا, جو اسپیڈ چل رہی ہے نا زیادہ ہی ہوگا. آپ تو بڑھائیں تھوڑا سا, آپ بڑھاؤ, آپ تو یہ چقندر مقندر پی لیا کرو, آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, چھوڑ دو. ہلو. اور یہ جو لوگ چکنائی چھوڑ دیتے ہیں نا, چربی وربی, ایکچولی ڈاکٹر منع کر رہے ہیں. سب سے پہلے نقصان کیا ہوتا ہے, ان کی چہرے کی رونق ختم ہوتی ہے. باڈی میں جو نیچرل فیٹ ہے نا, نیچرل فیٹ, کل دیکھو میں نے جو ہماری خدمت گزار ہے اس سے میں نے گوشت منگوایا, میں نے بولا چربی, لوگ کیا کرتے ہیں گوشت خرید کے چربی نہیں, میں نے کہا چربی ڈلوانا تاکہ کوکنگ آئل نہ ڈالنا پڑے, کوکنگ آئل نہ ڈالنا پڑے. تو ہم تو چربی والا گوشت کھاتے ہیں. گوشت میں اللہ نے چربی رکھی اس لیے کہ کم وقتوں یہ کوکنگ آئل سے کیا کرو, جان چھڑاؤ. اس گوشت کی لذت ہوتی ہے, طبیعت پہ بوجھ نہیں ہوتا, وہ مزہ آتا ہے کھانے میں, پتہ نہیں کن چکروں میں ڈال دیا. میں نے جب اس میں آئل دیکھا میں نے غصہ کیا, میں نے کہا بھائی اتنا آئل کیوں ہے, انہوں نے کہا بھائی وہ چربی کا آئل ہے. وہ بے شک نہ پیو, وہ الگ سے نہ پیو, وہ بس اس آئل میں جو چربی میں پکا ہوا گوشت کھا لو, یہ کافی ہے. الگ سے چربیاں پیو گے تو ایسا نہ ہو دھماکے کے ساتھ, کیونکہ اس کے لیے پھر ایکسرسائز بہت ضروری ہے. یہ کچھ اہم باتیں تھیں, اللہ کرے عمل کی اللہ توفیق دے. بچوں کو بھی وہی, بچوں کو تو پلاؤ یہ چقندر سیب, اور اس کا جو اگر اللہ نے, اور سیب بہت سستے مل جاتے ہیں سبزی منڈی سے. لوگ کہیں گے مفتی صاحب وہ مشورے دے رہے ہیں جو اتنے پیسے, بھائی آپ سبزی منڈی جاؤ. میں اپنی, جب میں ذرا مصروفیت کم تھی, اپنی بکری کے لیے سبزی منڈی سے سیب لایا کرتا تھا, بکری کو کھلاتا تھا. اتنے مزے کے سیب تھے وہ, پھر لاتا تو بکری کے لیے تھا مگر ہم سب پھوڑ پھاڑ کے برابر کر دیتے تھے اس کو. تو یہ جو بڑے بڑے لال بڑے بڑے سیب آ رہے ہیں اس تکلف کی ضرورت نہیں ہے. آپ جاؤ سبزی منڈی میں, پیسہ اللہ نے دیا تو جو مرضی. اچھا سیب بھی ہرا ہو, اس میں شوگر کم ہوتی ہے. ہرا سیب جو تھوڑا سا کچا سا ہوتا ہے نا وہ اچھا ہوتا ہے, اس میں شوگر کم ہوتی ہے. شوگر سے بچاؤ اپنے آپ کو, میٹھی چیزیں کم کرو. تو سبزی منڈی جاؤ, وہاں بوریوں میں سیب مل رہے ہوتے ہیں. جو جس بیچارے کا پیسے نہیں ہے اس کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ جاؤ, وہاں پورے لاٹ سیبوں کی ہوتی ہے, سستے سیب بھی مل جاتے ہیں, وہ اٹھا کے لے آؤ, پورا رمضان چلتا رہے گا. اور یہ جو تم کھلا رہے ہو اپنے بچوں کو, یہ کون سا فری پکڑ کے آ رہے ہیں, یہ بھی تو پیسوں کے ہی آ رہے ہیں نا. چینی بھی تو پیسوں کی آ رہی ہے, اور جو اس میں لال لال شربت ڈالے جا رہے ہیں یہ بھی تو پیسوں کے ہی آ رہے ہیں. تو یہ کون سا فری پکڑ میں ہے. تو اپنے بچوں کو کچھ دن اچھا کھلا لو, بیماریوں پہ جو خرچہ ہو رہا ہے اس کے پیسے بچ جائیں گے. کیسے بچوں کے آپ دیکھو چہرے پھیکے پھیکے بالکل سب فارغ ہوتے جا رہے ہیں.